बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हज़रत जावेद और लीगल फोरम के साथ हाज़िर हूँ। आज के प्रोग्राम में एक बार फिर हमारे साथ इमिग्रेशन एक्सपर्ट चोई अंसर महमूद मौजूद हैं। इनकी फ़र्म है कैंटन सॉलिसिटर और हैरो के पास कैंटन के इलाके में हाई स्ट्रीट पे ही इनका ऑफिस है। पाकिस्तान से इनका ताल्लुक़ है और बड़े आते जाते भी रहते हैं। अगर पाकिस्तान में भी आपको मशवरा करना हो तो वहाँ पर भी ये मशवरे देते हैं जब ये पाकिस्तान में होते हैं। और सबसे ज़्यादा इंक्वायरी आती बिजनेसमैनों की तरफ से आजकल, और उससे भी ज़्यादा इंक्वायरी कि बरतानिया कैसे जाया जाए। एक बहुत कॉमन क्वेश्चन है जो पूछा जाता है। तो आज इनसे पूछते हैं कि अंसर साहब, अगर किसी ने बरतानिया आना है तो कैसे आए? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। थैंक यू अदर जावेद साहब। अच्छा, पाकिस्तान या यूके से आउटसाइड का जो जो भी रूट है वो दो तीन रूट हैं। एक तो ये है कि स्किल्ड वर्कर वीज़ा जो कैटेगरी है, जो वहाँ पे लोग स्किल्ड हैं, जिनके पास स्किल है डिफरेंट कैटेगरीज़ में, वो यहाँ पे एम्प्लॉयर के साथ वो इंटरेक्शन हो उनका, वो अप्लाई करें, एम्प्लॉयर उनको जॉब ऑफ़र करे तो वो आए। दूसरी कैटेगरी है जो आपने बिज़नेस की बात की है, कोई कंपनी जो वहाँ पे सक्सेसफुल अपना बिज़नेस रन कर रहे हैं, वेदर फाइनेंशियल कंपनी, आईटी कंपनी, किसी भी जो भी सक्सेसफुल कॉर्पोरेट सेक्टर में एक्सपोर्ट है कोई? एक्सपोर्ट है, कॉर्पोरेट सेक्टर में वो काम कर रहे हैं, तो उनको इधर वो अगर अपना सेटअप करना चाहते हैं और यहाँ पे आके रहना चाहते हैं और बिज़नेस भी करना चाहते हैं, तो उसके लिए तरीकाकार ये है कि वो वहाँ से एप्लीकेशन एक अपनी कंपनी जो उनकी है वो बना के सबमिट करेंगे टू होम ऑफिस। कंपनी यहाँ पे बनाई जाएगी? पहले पहले होम ऑफिस को उस कंपनी का जो उधर की कंपनी है उसका सारा प्रोफाइल बना के होम ऑफिस को सबमिट करेंगे, और होम ऑफिस फिर उसको उनको और उनको बताएंगे कि हमारा ये करंट सारा सेटअप है, इसी का लिंक्ड हम ऑफिस या बिज़नेस हम यूके में ओपन करना चाहते हैं। देयरफॉर हमें परमिशन दी जाए कि हम जाके यूके में अपना ये जो ऑपरेशन है वो चला सकें, वहाँ पे अपना ऑफिस सेटअप कर सकें, और वहाँ पे हमारा अपना जो एम्प्लॉई है या हमारा बंदा जो सीनियर रिप्रेजेंटेटिव है वो वहाँ पे जाके बैठे और बिज़नेस रन करे। तो होम ऑफिस जो है वो सारा उनकी डिटेल चेक करेगा, उनके अकाउंट्स चेक करेगा, उनकी क्रेडिबिलिटी चेक करेगा, उनकी सारी ट्रांजैक्शन चेक करेगा, उनकी इनकम चेक करेगा, टैक्स चेक करेगा, और अगर होम ऑफिस सेटिस्फाई है उस पर तो वो फिर उनको लाइसेंस जिस तरह है उसको लाइसेंस ग्रांट करेगा, और उस लाइसेंस बेस पे फिर वो यहाँ पे आके अपना ऑफिस ओपन अप कर सकते हैं, एम्प्लॉय रख सकते हैं, और फिर अपना वीज़ा उस पर ले सकते हैं, और यहाँ से लोकल एम्प्लॉय भी एम्प्लॉय कर सकते हैं। कितनी देर का वीज़ा मिलता है वो? वो पहले तो 2.5 ईयर्स का होगा, ठीक, उसके बाद फिर 2.5 ईयर्स का, फिर वो 5 ईयर्स का रूट जो। कौन सी कंपनीज, क्या साइज़ होना चाहिए कंपनी का, टर्नओवर वगैरह का, जो आइडियली इसमें फॉल करती हैं? अच्छा देखिए, उसका कोई स्पेसिफिक टर्नओवर नहीं है, लेकिन कोई कंपनी जिसकी जो क्रेडिबल कंपनी है, जिसकी टैक्स के वो डॉक्यूमेंट दे सकें, बैंक स्टेटमेंट प्रॉपर्ली दे सकें, वहाँ उसका 500,000 टर्नओवर है या मिलियन टर्नओवर है, इस लेवल का कि वो जो कंपनी की वर्थ इतनी हो, या 2 मिलियन या 3 मिलियन, कि वो अगर यूके में उसने आना है तो वो यहाँ पे अपना आके सेटअप भी चला सके, कंफर्टेबली रह भी, लोग भी उसके जो एम्प्लॉई हैं वो भी रह सकें, और अपना जो बिज़नेस है वो भी कंफर्टेबल रीजनेबल तरीके से चला सके। तो वो होम ऑफिस ने देखना, वो सारा उसका सेटअप है, उसके भी आप होम ऑफिस उनको अच्छा, लाइसेंस। एक बिजनेस विजिटर वीज़ा है, वो क्या होता है? वो विजिटर वीज़ा ये है कि आप वो एक विज़िट वीज़ा ही है, लेकिन आप उसको उसमें कहते हैं कि जी मैं यहाँ पे जाके यूके में जा रहा हूँ, मेरी बिज़नेस मीटिंग्स हैं, मैंने वो अटेंड करनी है, और बिज़नेस वो मीटिंग अटेंड करके मैंने वापस आना है। आप बिज़नेस मीटिंग्स अटेंड कर सकते हैं, लेकिन उसके ब्याह पे आप यहाँ पे कोई जो कोई वीज़ा फर्दर या स्टेटस चेंज नहीं कर सकते। काम कर सकते हैं? नहीं, काम नहीं कर बिजनेस कर सकते सकते, हैं? नो नहीं कर सकते, अच्छा, ये सिर्फ business- मीटिंग्स अटेंड कर सकते। अच्छा, विजिटर वीज़ा पे हमने कई देखा है वो अच्छे खासे कारोबार वाले लोग होते हैं और यहाँ अच्छी पोस्टों पे भी होते हैं, उनके वीज़े रिजेक्ट हो जाते हैं। तो उसमें वजह सामने ये आती है कि जी मेरे अकाउंट में तो 50 लाख पड़ा था, 1 करोड़ पड़ा है, पता नहीं क्यों रिजेक्ट कर दिया। तो ये अभी भी रिसेंटली क्या हमारे इसमें? पास कोई 3-4 रिजेक्शन आए हैं पाकिस्तान में। मैं हमेशा वहाँ पे, वो कहते हैं जी यहाँ से स्पॉन्सर मंगवाए हैं, स्ट्रांग होना चाहिए, वहाँ पे अकाउंट में शुगर, इट्स कम्प्लीटली रॉन्ग। मैं पहले भी प्रोग्राम में बता चुका हूँ कि वो जो इमिग्रेशन जो एंट्री क्लियरेंस ऑफिसर है, उसने आपका कोई मिलियंस का बैंक बैलेंस नहीं देखना, आपकी सिर्फ उसने ट्रेल देखनी है। अगर आपके अकाउंट में पैसे पड़े हैं
اور آپ جو ہے وہ بتا نہیں سکے کہ یہ پیسے کدھر سے آئے ہیں آپ کے، اور کنسسٹنٹ نہیں ہے، کنسسٹنٹ اس میں ہے ہی نہیں، ریکارڈ ہی نہیں۔ فرض کرو اگر آپ امپلائی ہیں، آپ کے جاب کے والے سے سیلری آپ کے اکاؤنٹ میں آ رہی ہے اور اس اکاؤنٹ سے آپ ایکسپینڈیچر کر رہے ہیں، اس کو آپ پہ کوئی پرابلم نہیں ہوگا۔ آپ وہ اسٹیٹمنٹ دیں، بے شک آپ کے اکاؤنٹ میں اس سیونگ آپ ان کو بتائیں کہ یہ میری اتنی انکم ہے، یہ میری جاب ہے، اتنی میری منتھلی انکم ہے، ہاں میں نے یہ پیسے اتنے سیو کیے ہوئے ہیں سائڈ پہ کہ میں نے یو کے کا ٹور لگانا ٹور ہے، کرنا، ٹھیک ہے۔ یا اگر آپ اکٹھی اماؤنٹ ڈالتے ہیں اس میں کہ میں نے یہ پیسے میں جا کے یو کے اسپینڈ کرنے ہیں، تو وہ آپ کو بتانا پڑے گا کہ یہ جو اکٹھے پیسے آپ نے ڈالے ہیں یہ کدھر سے آئے ہیں۔ لیٹ سے کہ آپ کے پاس جیولری ہے، وہ آپ نے سیل کی ہے، لیکن جیولر سے آپ کے پاس رسید ہونی چاہیے کہ آپ نے جیولری سیل کی ہے اور یہ پیسے یا ساتھ کوئی آپ پراپرٹی سیل کی ہے، یا پراپرٹی سیل کی ہے، اور ساتھ اس کے آپ ایفیڈیوٹ لگائیں گے، اس کے اندر وہ ان کو کنفرم کریں گے کہ اس ڈیٹ کو یہ اماؤنٹ میرے اکاؤنٹ میں ڈپازٹ ہوئی ہے اور یہ اماؤنٹ ادھر سے آئی ہے۔ آپ نے کوئی گاڑی سیل کی ہے، آپ نے پراپرٹی سیل کی ہے، آپ نے جیولری سیل کی ہے، ایز لانگ ایز کہ آپ پراپرٹی منی ٹریل آپ ود ایویڈینس ان کو دے رہے ہیں، آپ کا ویزا ریفیوز نہیں کریں گے۔ ہمارا پرابلم کیا ہوتا ہے، ہاں جی یو کے کا ویزا اپلائی کرنا ہے، ہم نے اکاؤنٹ میں 50 لاکھ ڈال دیا، کدھر سے ڈال دیا کوئی پتہ نہیں، کہ بس بینک اسٹیٹمنٹ شو کرنی ہے۔ پھر آپ کہتے ہیں جی وہ میرا جو اسپانسر تھا وہ بڑا اسٹرانگ ہے، اس کی بینک اسٹیٹمنٹ بڑی زبردست ہے، وہ دے ڈونٹ کیئر اباؤٹ یور اسپانسر، وہ کہتے ہیں اسپانسر تمہارا ادھر ہے، سیٹل پرسن ہے، ہمارا اس سے کوئی کنسرن نہیں۔ وی وانٹ ٹو سی کہ آپ اس اپنی سوسائٹی کے ساتھ کتنے ڈیپ روٹیڈ ہیں، تاکہ آپ اور جا کے واپس بھی آئیں گے یا نہیں آئیں گے۔ آپ کی انٹینشن یہ تو نہیں ہے کہ میں پیسے وغیرہ شو کروں ادھر چلا جاؤں پھر واپس نہ ہوں، نو۔ آپ نے ان کو سیٹسفائی کرنا ہے کہ آپ کے نام پہ اگر ادھر پراپرٹی ہے وہ پراپرٹی کے ڈاکومنٹ لگائیں، اگر اردو میں ہے تو انگلش میں ٹرانسلیٹ کر کے لگائیں، آپ کاروبار کرتے ہیں تو اپنی ٹیکس ریٹرن لگائیں، اور آپ اگر بینک اسٹیٹمنٹ میں آپ کے ریگولر ٹرانزیکشن ہے۔ ہاں ایک بڑی امپورٹنٹ چیز، پاکستان میں لوگ جو بزنس اکاؤنٹ ہوتا ہے نا بینک اسٹیٹمنٹ وہ لگاتے ہیں ساتھ، اس کا کوئی تعلق نہیں ان چیزوں سے، وہ تو آپ کا بزنس اکاؤنٹ ہے اس کو لگائیں ساتھ، لیکن جو آپ ڈرائنگ کر رہے ہیں پرسنل اکاؤنٹ میں پیسے لے رہے ہیں بزنس سے وہ ساتھ لگائیں، کیونکہ آپ اس بزنس میں تو آپ کے ایکسپینڈیچر بھی جا رہے ہیں، وہ آپ کے سارے پیسے تو آپ کے نہیں ہیں، جو آپ کی پرسنل انکم ہے وہ ساتھ ضرور لگائیں، اور اگر اس میں آپ نے کوئی میجر ڈپازٹ کیا تو اس کی ایکسپلینیشن دیں تو ویزا ریفیوز نہیں ہوگا۔ میں اگین یہ کہوں گا کہ پاکستان میں بہت ہمارے بھائی پاکستانی ہیں سارے، وہ بہت ایجنٹ بیٹھے ہیں ادھر، وہ اتنی عجیب ایڈوائز کرتے ہیں لوگوں کو کہ ان کے ریپیٹڈلی ویزے ریفیوز ہوتے ہیں، اور پھر کریڈٹ ہسٹری ان کی اتنی خراب ہو جاتی ہے کہ وہ جب نام ڈیٹ آف برتھ آتا ہے تو وہ اٹھا کے ادھر پھینک دیتے ہیں۔ ڈونٹ ڈو دیٹ۔ اس میں جعلی ڈاکومنٹ بھی کئی دفعہ استعمال ہوتے ہیں لیکن وہ غلط ہے، اس رانگ، ڈسیپشن لگ جاتی ہے پھر ہاں وہ ایک اور امپورٹنٹ ہے۔ 320 لگتی ہے آپ پہ، پھر آپ 10 سال تک آپ پہ پابندی لگ جاتی ہے، ویزا نہیں اپلائی کر سکتے، پھر آپ کو جوڈیشل ریویو کرنا پڑتا ہے، وہ اس لانگ، آپ اتنا لمبے چوڑے چکروں میں پڑے نا، کیپ اٹ سمپل اور کیپ اٹ ٹرانسپیرنٹ، تو آپ کا ویزا ریفیوز نہیں ہوگا۔ میں ابھی بھی اس پروگرام کی وساطت سے اپنے ہمارے پاکستان جو دوست بھائی جو ویزا اپلائی کریں، میں ان کو کہوں گا کہ بے شک فیس دے لیں زیادہ، ٹھیک ہے، لیکن اچھے پروفیشنل جو ایکسپرٹ ہے اس کے پاس جا کے اپلیکیشن کریں، یو کے میں رابطہ کر لیں آن لائن، جس نے بھی پاکستان سے بھی آپ کی اپلیکیشن کرنی ہے اس نے بھی آن لائن بیٹھ کے کرنی ہے، یو کے سے جس نے کرنی ہے اس نے بھی آن لائن کرنی ہے، لیکن یو کے والے کو پتہ ہے کہ رول ریگولیشن کیا ہے جو کہ غلط نہیں ہونے چاہیے، تو آپ اچھے لوئر سے رابطہ کر کے ان سے اپنی اپلیکیشن کروائیں۔ چلیے یہ بڑی امپورٹنٹ بات بتائی ناظرین، ایجنٹوں کے چکر میں آنے کے بجائے آج کل تو آن لائن کا زمانہ ہے، آپ مستند لاء فارم کو ڈھونڈ سکتے ہیں، انصر صاحب کی لاء فارم ہے کینٹن سالیسٹر، اس سے بھی رابطہ کر سکتے ہیں، اور تمام ڈیٹیلز اویلیبل ہوتی ہیں، آپ میسج کریں، ای میل کریں، آج کل تو آن لائن مشورہ بھی ہو جاتا ہے، تو ایجنٹ مافیا سے بچیں جو آپ کے پیسے بھی ضائع کرواتے ہیں، ڈسیپشنز لگ جائیں، اگر جعلی ڈاکومنٹ لگ جائیں، 10 سال بین بھی ہو جائے، تو اس سے بچنے کے لیے آپ کو پروفیشنل لاء فارم سے رابطہ کرنا چاہیے۔ اب تک کے لیے اتنے، انشاءاللہ اگلے پروگرام میں دوبارہ ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔